अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुकर्रम अली, सिटी ऑफ लव, मदीना मुनव्वरा से, और आज एक और ज़ियारत के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हुआ हूं। आज मैं मौजूद हूं एक ऐसे मुकाम पर जिसे मकाम खंदक के नाम से जाना जाता है। ये वो जगह है जहां पर ग़ज़वा खंदक पेश आया। यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में 3000 असहाब के साथ 10,000 काफिरों के लश्कर के साथ मुकाबला हुआ। और आज मैं इसी जगह की ज़ियारत और कंप्लीट हिस्ट्री के बारे में आप लोगों को आगाह करूंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को मैं इस जगह की पैदल लोकेशन बता देता हूं। जो लोग इस जगह पर पैदल आना चाहते हैं तो वो किस तरह से करें। मस्जिद नबवी का जो गेट नंबर 1 है, बाबुस सलाम, वो सीधा ही आप जब बाहर निकलेंगे अस्सलाम रोड के ऊपर आप सीधा चलते आएंगे, आगे आके 2 रोड आ जाएंगे। एक अस्सलाम रोड है, दूसरा जो आपका राइट साइड पे रोड होगा सलाम रोड के, उस रोड पे आपने सीधा आगे आ जाना है। और ये रोड यहाँ पर सीधा ऐसे आके सीधा आपको मकाम खंदक तक पहुँचा देगा। और इस जगह को सबा मसाजिद के नाम से भी यहाँ पर अरब में जाना जाता है। ज़्यादातर ग़ज़वा जो अल खंदक है, इसका जो ज़्यादातर लोग हमारे यहाँ इसको ग़ज़वा खंदक के नाम से इस जगह को जानते हैं, लेकिन यहाँ पर इसको सबा मसाजिद यानी 7 मस्जिदों वाले मकाम के तौर पे जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पर 7 मस्जिदें मौजूद थीं। अभी आगे चल के इसके बारे में डिटेल से बात करते हैं। तो सबसे पहले इस जंग का पस मंज़र जान लेते हैं। मैं मुख्तसर सा तारुफ इसके बारे में करवाऊँगा कि हुआ क्या था, इस जंग के असबाब क्या थे। ये मार्का जो है वो 5 हिजरी को पेश आया, जब ग़ज़वा ओहद में मुसलमानों को शिकस्त हुई 3 हिजरी में। उसके 2 साल बाद जो है ये ग़ज़वा यहाँ पर ये जंग यहाँ पर मुसलमानों की कुफार के साथ हुई। हुआ कुछ यूँ था कि यहूदियों के कबीले बनु नज़ीर को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना शरीफ से निकाल दिया। तो उनके जो सरदार थे वो मुखालफत में उतर आए, और उन लोगों ने क्या किया कि उन्होंने कुफार मक्का को भी अपने साथ मिला लिया, और उन्हें कहा कि हम इनके ख़िलाफ़ इकट्ठे होकर जंग करते हैं और इन्हें मुकम्मल तौर पर सफ़ाहती से ख़त्म कर देते हैं मुसलमानों को। तो ये जब बनु नज़ीर को यहाँ से निकाला तो ये लोग यहाँ से खैबर चले गए। बनु गतफ़ान और दूसरे कबाइल जो यहूदियों के यहाँ से पहले जा चुके थे। मैं बिल्कुल मुख्तसर बता रहा हूँ क्योंकि इसके ऊपर बहुत ज़्यादा डिटेल मौजूद है, आप लोग हिस्ट्री इसके ऊपर पढ़ सकते हैं। उनके बाद उनको निकालने के बाद ये मुखालफत में उतर आए जो कबीला बनु नज़ीर था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों के ख़िलाफ़ इन्होंने एक महाज खड़ा किया, जहाँ पर ये सब लोग इकट्ठे हो गए, यहूदी और कुरैश और ये जितने भी बड़े बड़े कबाइल थे, कुरैश मक्का और ये बनु गतफ़ान और यहूदियों के और कबीले, यानी सब ने गठजोड़ कर लिया और सब इकट्ठे होकर मुसलमानों के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए आए 10,000 का लश्कर लेके। उस वक्त मुसलमानों की जो तादाद थी वो मजमूई तौर पे 3,000 थी। और जब ये सब लोग इकट्ठे होकर लड़ने के लिए आ गए, इसी मुनासिबत से इस ग़ज़वे का नाम जो है ग़ज़वा अहज़ाब भी है। जो कुरान पाक की एक सूरत है उसका नाम भी है अहज़ाब। जो है उसका जो लफ्ज़ी मतलब है वो है ग्रोह, यानी कि बहुत से लश्कर जब इकट्ठे होकर आ गए तो इस वजह से इस ग़ज़वे का जो नाम है ग़ज़वा अहज़ाब भी रखा गया। आप इसके बारे में कंप्लीट डिटेल कुरान पाक की जो सूरत अहज़ाब है उसकी आयत नंबर 9 से लेकर 17 तक भी इसके बारे में कंप्लीट डिटेल पढ़ सकते हैं। मैं भी आपको इंशाल्लाह आगे जाके इसके बारे में मज़ीद डिटेल से आगाह करूँगा। तो ये मुख्तसर सा पस मंज़र मैंने आपको बताया कि कबीला बनु नज़ीर मुखालफत पे उतर आए और यहूदियों को, कुरैश मक्का को, सबको अपने साथ मिला लिया। क्या करने के लिए? इनके ख़िलाफ़, मुसलमानों के ख़िलाफ़ जंग लड़ने के लिए। तो यही वो मकाम है जहाँ पर यह ग़ज़वा पेश आया। आलमोस्ट 1 महीने तक काफिरों ने इस जगह का मुहासरा किए रखा और ये जंग बहुत देर तक जारी रही। तो आइए चलते हैं, मैं आगे जाके आपको इसके बारे में मज़ीद डिटेल से आगाह करता हूँ। तो जनाब, सबसे पहले मैं आप लोगों को ये चीज़ बता दूँ कि ये जो सारी जगह आपको नज़र आ रही है, इस वक्त कंस्ट्रक्शन की वजह से इसको बंद कर दिया गया है। बहुत जल्द यहाँ पे एक पार्क बनाया जाएगा और लोगों के बैठने के लिए बहुत सी सहूलियात यहाँ पर होंगी। तो मुख्तसर ये है कि यहाँ पर ये जो सारे का सारा मैदान जंग था। अब इस जंग को समझने के लिए इस जगह की जो जियोग्राफिकली हैसियत है हमें उसको समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ से आपको भी इस तरह से समझ नहीं आएगी कि किस तरफ खंदक खोदी गई और मदीना का कौन सा हिस्सा जो है वो सेव करने के लिए उन्होंने खंदक खोदी। तो मुख्तसर ये है कि ये जो है वो मैदान जंग था, और यहाँ पे ये जो पहले यहाँ पे सड़क हुआ करती थी,
لیکن ابھی یہاں پہ یہ کنسٹرکشن کی وجہ سے انہوں نے سارا یہ کھودا ہوا ہے. تو یہاں پہ کر کے مسلمانوں نے جو ہے وہ خندق کھودی تھی. ٹھیک ہے, تو یہ میدان جنگ تھا. یہ جامعہ الخندق ہے, یہ بہت بعد میں سعودی گورنمنٹ نے تعمیر کروا دی تاکہ جو لوگ زائرین یہاں آ رہے ہیں یہاں پر آ کے نماز ادا کریں. اور یہ جو پہاڑ آپ دیکھ رہے ہیں نا, یہ جو پہاڑی ہے اس کا نام ہے جبل سلا. ٹھیک ہے, اس کا بہت اہم رول ہے اس جنگ کے اندر. انشاءاللہ ہم آگے جا کے اس کے اوپر کمپلیٹلی ڈسکشن کرتے ہیں, اور میں آپ کو جیوگرافیکلی بتاتا ہوں کہ کیسے, کہاں پہ اور کس حصے کو مسجد جو ہے وہ مدینہ کے کس حصے کو سیو کرنے کے لیے اس خندق کو کھودا گیا. اچھا جی, میں اس وقت موجود ہوں جبل سلا کے اوپر, اور آپ کو میں بتاتا ہوں کہ کس طرح سے جنگ کی حکمت عملی کو اپنایا گیا. تو بہت ہی کم آپ کو انشاءاللہ یہ ویڈیو دیکھنے کو ملے گی یوٹیوب پر بھی, اور کہیں پر بھی آپ اس کو سرچ کریں. میں بہت سوچ بچار کر کے, نقشہ دیکھ کے, اس کا اندازہ لگا کے تو پھر ہی آپ کو ابھی تاریخی حقائق سے آگاہ کرنے لگا ہوں, بالکل پہاڑ کے اوپر آ کے, جبل سلا کے اوپر آ کے. تو جی یہاں پہ آپ میرے سامنے دیکھ رہے ہیں, یہ سارا پہاڑ ہے جبل احد. ٹھیک ہے, جس پہاڑی کے اوپر میں موجود ہوں یہ ہے جبل سلا. یہاں پر سامنے جو ہیں یہ جبل ہرا موجود ہے. ٹھیک ہے, آپ نے اس چیز کو صرف اچھے طریقے سے دیکھنا ہے. یہ جو سائیڈ ہے نا مدینہ شریف کی, یہ جنوبی سائیڈ ہے, یعنی کہ یہ جو سائیڈ ہے یہ قبلہ رخ والی سائیڈ ہے, اور یہ ہے شمال والی سائیڈ. ٹھیک ہے, آپ نے اس چیز کو بڑے اچھے طریقے سے انڈرسٹینڈ کرنا ہے. آپ کو سمجھ آ جائے گی کس طرح سے یہ واقعہ پیش آیا, اور مدینہ شریف کی کون سی جگہ ہے, کون سی حدود تھی جو بالکل غیر محفوظ تھی, جہاں پر پھر خندق کھود کے اس کو محفوظ کیا گیا. تو یہاں پہ اب میں آپ کو سب سے پہلے تو یہ دکھاتا ہوں کہ اس دور میں مدینہ شہر کس طرف تھا, اور کون کون سی جگہیں کس کس طرح سے محفوظ تھیں جہاں سے کافر انٹر نہیں ہو سکتے تھے. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ بھی آپ غور کریں. سب سے پہلے ابھی کیونکہ دھند پڑی ہوئی ہے, موسم ذرا سرد ہے مدینہ شریف کا, میں زوم کر دیتا ہوں, آپ کو یہ خوبصورت سا نظارہ گنبد خضرا کا نظر آ رہا ہوگا. ٹھیک ہے, آپ زیارت کریں یہاں پہ, یہ گنبد خضرا آپ کو نظر آ رہا ہے, یعنی کہ یہ یہاں پہ مدینہ شریف اس وقت کا جو مدینہ شہر تھا وہ سارا ادھر ہی آباد تھا. ٹھیک ہے, اس کے ایک حصے پہ یہ جو پہاڑ ہے جبل سلا یہ موجود تھا. ابھی مینار آپ اپنے ذہن میں رکھیے گا, یہ موجود تھا. اس کے بعد جنوب والی سائڈ پہ بہت سارے باغات ہوتے تھے. ٹھیک ہے, کھجوروں کے بھی یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہوں گے بہت سے گھر بنے ہوئے ہیں, بلڈنگز بن گئی ہیں. یہاں سے بھی کافر انٹر نہیں ہو سکتے تھے. یہاں پہ پہاڑ بھی کوئی نظر نہیں آ رہا آپ کو, کیونکہ یہاں پہ باغات تھے. اس سائڈ پہ بالکل ابھی یہاں پہاڑ ہے, آگے نظر نہیں وہ جگہ آئے گی, اور کنفرم بھی نہیں ہے. یہاں پہ ایک قبیلہ تھا بنو قریظہ, یہودیوں کا ایک قبیلہ تھا. ٹھیک ہے, ان کے ساتھ معاہدہ ہوا تھا کہ وہ جو ہیں مسلمانوں کی حمایت کریں گے, اور اس طرف سے بالکل بھی کفار کو داخل ہونے نہیں دیں گے, کیونکہ یہ جنگ جو تھی یہ کافروں کے گٹھ جوڑ کے بعد یہ جنگ شروع ہوئی تھی. اچھا, اب وہاں سے وہ پہاڑوں کی وجہ سے محفوظ, یہاں پہ مدینہ شریف, وہاں پہ بنو قریظہ تھا, یہاں پہ باغات تھے. ٹھیک ہے, ابھی کچھ باغ ابھی بھی ہیں, آپ کو یہ یہاں سے بھی کچھ نظر آ رہے ہوں گے, کھجوروں کے جو باغ ہیں یہاں سے بھی کافر نہیں داخل ہو سکتے تھے. یہاں پہ جبل سلا پہاڑی, وہاں پہ جبل احد, یہ سامنے آپ کو احد نظر آ رہا ہے, اور یہ جو پہاڑیاں ہیں یہاں سے بھی آنا تقریباً امپاسبل تھا. اچھا, اب جگہ کون سی رہ جاتی ہے, آپ غور کریں. ایک جگہ بچتی ہے یہ والی. ٹھیک ہے, یہ جو سامنے نظر آ رہی ہے آپ کو یہ ساری جگہ. ٹھیک ہے, اور یہ والی ساری جگہ, یہ جگہ بچتی ہے. اور ایک ہمارے پیچھے یہاں پہ جو میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ مدینہ شریف میں بالکل اندر یہاں پہ ابھی ہو سکتا ہے گنبد خضرا بھی آپ کو نظر آ رہا ہو, یہاں پہ بالکل قریب کر کے قبیلہ بنو قریظہ جو تھا یہودیوں کا وہ آباد تھا. وہاں پہ ان کی حمایت حاصل تھی مسلمانوں کو. تو وہ بعد میں وہ لوگ انہوں نے معاہدے کو توڑ دیا, جس کے بارے میں انشاءاللہ جب غزوہ خندق سے ریلیٹڈ میں کمپلیٹ ہسٹری اور کمپلیٹ اس کا پس منظر, کمپلیٹ ہر چیز کو جو ہے آپ کے سامنے جب رکھوں گا تو انشاءاللہ اس کے اندر ڈیٹیل سے آ جائے گا. تو یہ ابھی ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی. اس کے اوپر میں انشاءاللہ کوئی 2-3 ایپیسوڈ کے اوپر ایک سیریز بناؤں گا جو آپ کو پراپرلی دکھاؤں گا کہ کہاں کہاں سے یہ واقعہ شروع ہوا اور یہ کہاں پہ اینڈ ہوا. تو مختصراً دوبارہ سے یہاں پہ اس ایریا کو سیو کرنے کے لیے اس جگہ پہ, اس پہاڑ کے بالکل نیچے والی سائڈ پہ
लोग यहाँ पे आते हैं और कहते हैं जनाब ये सड़क है और यहाँ पर इस तरह करके खंदक, भाई ऐसा नहीं था कुछ, तकरीबन ये जगह आ जाती है, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल इस तरह करके इस साइड को खंदक खोदी गई, जो कि सहाबा के साथ मिलकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद जो है वो इसको खोदा। आपको मज़ीद डिटेल में बात समझाने के लिए मैं मज़ीद थोड़ा सा आगे आ गया हूँ। ये जो पहाड़ रास्ते में रुकावट बन रहा था इस जगह को दिखाने के लिए, ये कौन सी जगह गैर महफूज थी, पीछे आप सब कुछ समझ चुके हैं। अब ये जगह रह जाती है जो कि गैर महफूज थी। ये ओहद है सामने आपके, ठीक है। यहाँ से काफिरों के दाखिल होने का जो ख़तरा था, अब हुआ कुछ यूँ कि हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मशवरा दिया कि जब फ़ारस में जंग छिड़ा करती थी तो अहले फ़ारस खंदक खोद के इस चीज़ को अपने आप को बचाया करते थे। तो अरब के लिए ये बिल्कुल नया एक काम था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये तजवीज़ बहुत ज़्यादा पसंद आई। तो यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर फिर यहाँ पे सहाबा ने जो है वो खंदक खोदी। अब ये खंदक इस जगह पे करके यहाँ पे करके खोदी गई थी, ठीक है। यहाँ पे करके इस तरह से ये खंदक खोदी गई और इस साइड से काफिरों को रोकने के लिए। इस खंदक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद हिस्सा लिया इसको खोदने के अंदर। बहुत से मोजज़ात यहाँ पे हुए। मैं अब फिर वही आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि अगर मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में इस चीज़ के बारे में बताने लग गया तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगी। तो यहाँ पे वो सारा मकाम मैंने आपको दिखा दिया है कि किस तरह चारों तरफ से मदीना शरीफ को पहाड़ों ने घेरा हुआ है। जिस तरफ से ख़तरा था उस तरफ से खंदक खोद दी गई और जो एक साइड ओपन थी वहाँ पे बनु कुरैज़ा था, जो कि यहूदियों का ये कबीला था जो मदीना शरीफ में रह रहा, जिन्होंने जो सुकून से रह रहे थे जो है वो मुआहदे पे अमल करते हुए, लेकिन वो बाद में उन्होंने इस चीज़ को तोड़ दिया और मुसलमानों के ख़िलाफ़ हो गए। और फिर बाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस ग़ज़वे के बाद उनके साथ जंग की, जो कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर खिदमत हुई और अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, उन्होंने आपके साथ गद्दारी की है। वो एक अलग से वाक़या है, लेकिन फ़िल वक्त जंग में वो वाला हिस्सा बनु कुरैज़ा की तरफ से महफूज था। वहाँ मदीना शरीफ आपको मैंने दिखाया जहाँ पे गुंबद खज़रा मौजूद है, वो एरिया वहाँ पे जो है इस वक्त पूरी मस्जिद नबवी बनी हुई है, ठीक है। यहाँ पहाड़ों से ये एरिया बिल्कुल सेफ था। तो खंदक जो है फलांग के आगे आना बिल्कुल ही मुमकिन नहीं था। तो जब काफिर कोशिश भी करते, वो पहले तो ये देख के हैरान रह गए कि भाई ये बिल्कुल हमारे लिए एक नई चीज़ है, हम किस तरह से जो है इसको अब क्रॉस करें, क्योंकि अहले अरब में इस चीज़ का रवाज नहीं था। तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों को फ़तह यहाँ पर दी और हुआ कुछ यूँ कि 1 महीने तक ये जंग जारी रही। काफिरों ने इस जगह का मुहासरा किया हुआ था। अभी भी आप सर्दी की वजह से देख सकते होंगे कि चारों जो तरफ़ें हैं मदीना शरीफ की वो बादलों से घिरी हुई हैं, क्योंकि मौसम जो है इस वक्त भी ठंडा है। तो शदीद सर्दी के दिन थे जब ये जंग का जो ये सारा वाक़या है ये पेश आया। तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों की इस जंग में मदद इस तरह से की कि तेज़ आंधी भेजी और इतनी सख्त हवा भेजी कि काफिरों के जो खैमे वो उखड़ गए और काफिर जो हैं डर के यहाँ से भाग निकले। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर जो है वो फिर अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया कि हम ये जंग जीत चुके हैं। तो यहाँ पर मस्जिद फ़तह भी बनाई गई। अभी मैं नीचे भी जाना है और आपको जाके सारी वो जो मसाजिद हैं उनके बारे में बताता हूँ। और एक मशहूर यहाँ पे जगह है मस्जिद अल फ़तह, जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह का ऐलान किया कि भाई हम ये जंग जीत चुके हैं। तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों को इस तरह इसमें बग़ैर जंग के, बग़ैर खून खराबे के, बग़ैर कुछ भी जो है लड़े जो है इस जंग में मुसलमानों को फ़तह नसीब फरमाई। तो ये सारा खूबसूरत मंजर, पूरा मदीना शहर आप यहाँ से देख सकते हैं। वो ओहद है, यहाँ पे इस जगह को महफूज करना था। यहाँ पे खंदक खोदी गई। ये पहाड़ थे उस तरफ, उस वक्त में बागात थे जनूब की जानिब, तो यहाँ से आना मुमकिन नहीं था। इस पहाड़ के बिल्कुल पीछे वाली साइड पे मैंने आपको भी दिखाया मस्जिद नबवी मौजूद है और वहाँ पे बनु कुरैज़ा थे, उन्होंने महफूज कर लिया। और इस तरह करके ये सारा इसका वाक़या जो है मैंने आपके सामने रख दिया। अभी हम नीचे चलते हैं और आपको मैं जाके दिखाता हूँ यहाँ पे जो मसाजिद हैं उनके बारे में बताते हैं और आज का व्लॉग ख़त्म हो जाएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट आने वाली वीडियोज़ के अंदर मैं इसके ऊपर कंप्लीट सीरीज़ बनाऊँगा, जिसमें कंप्लीट इसके ऊपर डिटेल के साथ एक एक चीज़, यहाँ क्या क्या वाक़यात हुए, कौन कौन से मोजज़ात हुए थे,
خندق کے دوران ایک اس میں میں واقعہ ذکر کر دیتا ہوں، کیونکہ آگے آنے والا جو ولاگ ہے وہ اس کے اوپر اس کا کچھ حصہ اس کے اندر بھی شامل ہو جائے گا۔ ہوا کچھ یوں تھا کہ یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب خندق کھود رہے تھے تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھوک کی وجہ سے پیٹ پہ پتھر باندھے ہوئے تھے۔ تو یہاں پر ایک وہ معجزہ بھی ہوا، صحابہ نے بھی اپنے پیٹ پہ پتھر باندھے ہوئے تھے بھوک کی وجہ سے۔ تو یہاں ایک وہ معجزہ ہوا جب حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کے پیٹ کے اوپر پتھر بندھے ہوئے دیکھ لیے، تو اپنے گھر گئے کھانے کے لیے، اپنی زوجہ کو کہا، تو وہ 2 لوگوں کا کھانا بمشکل تیار ہوا، جو کہ یہاں پہ 3000 کے لشکر کو بعد میں پورا آیا۔ تو وہ یہ مختصر میں نے آپ کے سامنے عرض کیا ہے کہ یہ معجزہ یہاں پر پیش آیا۔ پھر دوسرا معجزہ یہاں پہ یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب خندق کھود رہے تھے اور صحابہ بھی یہاں خندق 10 آدمی لگے ہوئے تھے خندق کھودنے کے لیے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ آئے اور آگے عرض کی، یا رسول اللہ یہاں پر ایک چٹان ہے جو بہت سخت ہے، جو کہ ہم سے ٹوٹ نہیں رہی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کدال لے کے وہاں پر خود گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بار اس کو ضرب لگائی اور دوسری بار، پھر تیسری بار وہ چٹان ریزہ ریزہ ہو گئی۔ تو یہ بھی ایک معجزہ یہاں پہ ظاہر ہوا۔ اس معجزے کے اوپر کیا کچھ ہوا تھا انشاءاللہ جب تفصیلی ویڈیو بناؤں گا تو اس کے اندر آپ کو ڈیٹیل سے میں اس بارے میں بھی آگاہ کروں گا۔ تو ابھی نیچے چلتے ہیں۔ یہ ویڈیو بھی کافی زیادہ لینتھی ہو گئی ہے، جبکہ اس کو ہونا نہیں چاہیے تھا اتنا، اس جگہ کی ڈیٹیل ہی اتنی زیادہ ہے، تو میں نے کہا چلو پوری ہو ہی جائے۔ کبھی نیچے چلتے ہیں واپس۔ تو جناب ابھی ہم لوگ نیچے اتر آئے ہیں، تو نیچے آتے ہی یہ سب سے پہلی مسجد علی ابن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ میں مختصر اب تعارف کا بتاتا جاؤں گا۔ وہاں سے ہم لوگ اترے ہیں اور آتے ہی پہلی مسجد علی ابن طالب ہے۔ اور جناب اس فہرست کی جو دوسری مسجد ہے وہ مسجد فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے۔ یہاں پہ مسجد علی ابن طالب کے بالکل یہاں پہ نیچے، آپ یہاں سے انٹر ہوتے ہی پہلے اجازت اسی کی کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم چلتے ہیں جامعہ خندق کی طرف۔ پھر یہ آپ یہیں سے دیکھ لیں، مسجد عمر بن خطاب ہے، یہ اس وقت بند ہے، اس کے قریب بھی ہم لوگ نہیں جا سکتے۔ تو جامعہ خندق یہ آپ کو بڑی سی نظر آ رہی ہے، باقی رہ گئی وہ 2 مسجدیں۔ اب اس کے پاس جا کے میں آپ کو اس کی زیارت بھی کرواتا ہوں۔ تو یہ جناب یہ جامعہ الخندق ہے، اور یہاں پہ اس کی ہسٹری لکھی ہوئی ہے، آپ اسے زوم کر کے پڑھ لینا، اس کو پاز کر کے۔ تو ڈیٹیل میں تو میں آلریڈی بتا چکا ہوں، اس سے زیادہ اب آپ کو کیا ڈیٹیل یہاں پہ نظر آئے گی۔ ابھی ہم آگے چلتے ہیں اپنی فہرست کی چوتھی مسجد کی طرف۔ 3 تو آپ لوگ دیکھ چکے ہیں آلریڈی، ابھی یہ چوتھی مسجد ہے، اس کا نام ہے مسجد سلمان الفارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور یہاں پہ صرف خیمے ہوا کرتے تھے اس وقت میں، بعد میں حضرت عمر بن عبدالعزیز کے دور میں مساجد بنائی گئی ہیں۔ یہ مسجد ہے مسجد سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو ابھی ہم اپنی فہرست کی آخری مسجد کی طرف جا رہے ہیں، اس کا نام ہے مسجد الفتح۔ یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح کا اعلان کیا، اور یہ وہ مقام ہے جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی۔ پہلے حضرت جابر بن عبداللہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منگل اور سوموار کے روز دعا فرمائی تو دعا قبول نہیں ہوئی۔ بعد میں بدھ کے دن ظہر اور عصر کے درمیان جو وقت تھا تو یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کو قبول کیا گیا، تو اس جگہ پر مسجد کو بنایا گیا۔ یہ وہ تاریخی مقام ہے، یہ مسجد الفتح ہے۔ میں آگے جا کے بھی آپ کی زیارت کرواتا ہوں۔ سب سے پہلے تو یہ ہسٹری اس کی لکھی ہوئی ہے، آپ لوگ اسے پاز کر کے پڑھ لیجئے گا، جو بتایا بھائی وہی ہے اس میں۔ تو یہ وہ مقام ہے جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خیمہ ہوا کرتا تھا، اور یہیں سے فتح کی اناؤنسمنٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی۔ اور اسی مقام پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز بھی ادا فرمائی تھی۔ تو ایک اور چیز میں آپ کو دکھا دوں، اس کے بالکل ساتھ میں غالباً 3 یا 4 صحابہ تھے، وہ شہید ہوئے تھے، میں کنفرم اس میں نیچے ڈال دوں گا کتنے تھے۔
یہ مقبرہ جو ہے شہداء الخندق کے نام سے یہ مقبرہ موجود ہے یہاں پہ بالکل اس کے ساتھ میں. اور باقی کی ڈیٹیل میں آپ کو اوپر سے بتا چکا ہوں ساری کی ساری. تو یہی تھی آج کی ویڈیو. آپ نے دیکھ لیا ہوگا کہ کتنی محنت لگتی ہے, کتنی مشقت سے اس کو بنایا جاتا ہے. تو کائنڈلی ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک کریں, کمنٹ کریں, اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اسی طرح حوصلہ بڑھتا رہے اور میں مزید انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک جو ہے وہ لاتا رہوں. تو جناب آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی تھا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیں, مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.